1963 में इसराइल एटमी बम बनाने के बहुत करीब पहुंच चुका था, लेकिन ये बात अमरीकी सदर जॉन एफ कैनेडी को बहुत परेशान कर रही थी। वो नहीं चाहते थे कि इसराइल एटमी बम बनाए और अरब दुनिया में मजीद मसाइल पैदा करे, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो अरब ममालिक अमरीका के दुश्मन रूस से मदद मांग सकते थे। कैनेडी ने इसराइल को रोकने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन फिर जो हुआ वो किसी के वहम और गुमान में भी नहीं था, चाहे वो अमरीका हो, बरतानिया हो या रूस। एटमी हथियार हासिल करने के लिए ताकतवर ममालिक ने ऐसे खतरनाक खेल खेले हैं जिनका अंदाजा लगाना भी मुश्किल है। कहीं खुफिया इंटेलिजेंस ऑपरेशन, कहीं हनी ट्रैप का सहारा। इस खेल में कई बार करीबी दोस्त ममालिक ने भी एक दूसरे को खुलेआम धोखा दिया। आज हम उन 10 ममालिक की कहानी जानेंगे जो इस खौफनाक ताकत के मालिक हैं। डिकोड रियलिटी की वीडियोस में आपका दोबारा खुश आमदीद। नाजरीन, दुनिया में कल 195 ममालिक हैं और तकरीबन सब के पास जदीद फौज और हाईटेक हथियार मौजूद हैं ताकि वो अपना दिफा कर सकें। लेकिन 195 में से सिर्फ 10 ममालिक के पास दुनिया का सबसे खतरनाक और तबाहकुन एटमी हथियार है। सोचिए, आज के दौर में जहां हर मुल्क एक दूसरे से आगे निकलने की दौड़ में है, सिर्फ 5% ममालिक ही ये हथियार बनाने में कामयाब हुए हैं। इनमें से कुछ ने एक दूसरे की मदद की, लेकिन ज्यादातर ने ये सब खुफिया तरीकों से किया, जिसमें आला सतह की जासूसी, सख्त दुश्मनी और धोखाधड़ी का इस्तेमाल किया गया। अमरीका समेत बाकी 9 ममालिक के एटमी हथियार हासिल करने की कहानी इतनी ही दिलचस्प है जितनी कि अमरीका का मैनहट्टन प्रोजेक्ट। चलिए सबसे पहले अमरीका की बात करते हैं। सब जानते हैं कि अमरीका पहला मुल्क था जिसने एटमी हथियार हासिल किए, लेकिन क्या अब जानते हैं कि इस दरियाफ्त की बुनियाद असल में हिटलर के साइंसदानों ने रखी थी? जी हां, 1938 में जर्मन साइंसदानों ने पहली बार न्यूक्लियर फैशन दरियाफ्त किया, यानी एटम को तोड़कर जंजीरी अमल के जरिए बहुत ज्यादा तवानाई हासिल करने का तरीका। इस वक्त साइंस की दुनिया बहुत छोटी थी और जर्मन साइंसदानों की यह खतरनाक दरियाफ्त अल्बर्ट आइंस्टाइन तक अमेरिका पहुंच गई। उन्होंने फौरन अमरीकी सदर को खबरदार किया कि हिटलर इस नई दरियाफ्त के जरिए ऐसा बम बना सकता है जो इंसानियत को तबाह कर देगा। इस खत के बाद अमरीका ने दूसरी जंग अजीम के दौरान एक इंतहाई खुफिया मंसूबा शुरू किया जिसे आज मैनहट्टन प्रोजेक्ट कहा जाता है। इसमें अमरीकी, बरतानवी और कैनेडियन साइंसदान शामिल थे और बहुत ज्यादा सरमाया खर्च किया गया ताकि हिटलर ये दौड़ ना जीत सके। बहरहाल 1945 तक जर्मनी हथियार डाल चुका था और हिटलर भी खत्म हो चुका था। इसी दौरान खबर आई कि अमरीका का पहला एटमी ट्रिनिटी टेस्ट न्यू मैक्सिको में कामयाब हो गया है। इस तरह अमरीका दुनिया के सबसे ताकतवर हथियार के हुसूल में पहले नंबर पर आ गया। फौरन अगले महीने अमरीका ने जापान पर इफेक्ट मैन और आ लिटिल बॉय बम गिरा दिए, जिससे जापान को हथियार डालने पर मजबूर होना पड़ा। इस तरह जंग खत्म हो गई, लेकिन अब हर मुल्क इस नए एटमी हथियार की दौड़ में शामिल हो गया। लेकिन अमरीका नहीं चाहता था कि यह हथियार किसी और के हाथ लगे। अब आते हैं सोवियत यूनियन यानी रूस की तरफ। हैरत अंगेज तौर पर दूसरी जंग अजीम में अमरीका का इत्तेहादी मुल्क जो हिटलर के खिलाफ उसका साथ दे रहा था, अमरीका के पहले एटमी तजर्बे से भी बड़ा मसला बन गया, और वो कोई और नहीं बल्कि सोवियत यूनियन था। जी हां, जंग अजीम में सोवियत यूनियन अमरीका का इत्तेहादी था, लेकिन 1941 में अमरीकी और बरतानवी साइंसदानों ने न्यूक्लियर रिसर्च पेपर्स की इशात रोक दी। इस पर सोवियत यूनियन को लगा कि उनसे ये मालूमात जानबूझ कर छपाई जा रही है। सोवियत यूनियन ने खामोशी से अमरीका के मैनहट्टन प्रोजेक्ट में अपने जासूस दाखिल किए और तमाम मालूमात हासिल करना शुरू कर दी। यहाँ सोवियत यूनियन ने समझा कि वो अमरीका के साथ खेल खेल रहे हैं और अमरीकी भी किसी से कम नहीं थे। उन्होंने सोवियत एजेंट्स को डबल एजेंट्स बनाकर उन्हें गलत मालूमात देना शुरू कर दी। 1945 के बाद जब सोवियत यूनियन को इन डबल एजेंट्स पर शक हुआ तो उन्होंने मुकम्मल तौर पर चोरी शुदा अमरीकी डिजाइन पर एतमाद नहीं किया और अपनी तहकीक जारी रखी। नतीजा ये निकला कि 1949 में सोवियत यूनियन ने काज़ाख्स्तान में RDS एक टेस्ट कामयाबी से मुकम्मल कर लिया। अब इस टेक्नोलॉजी पर अमरीका की इजारादारी खत्म हो गई और दोनों के दरमियान सर्द जंग शुरू हो गई। तीसरा मुल्क जो एटमी ताकत बना वो बरतानिया था, लेकिन अगरचे वो अमरीका का दोस्त था फिर भी इसे अमरीका ने धोखा दिया।
اصل میں برطانیہ نے 1940 میں ہی ٹوب ایلوس پروجیکٹ کے تحت ایٹمی ہتھیاروں پر تحقیق شروع کر دی تھی، امریکہ سے بھی پہلے۔ جرمن سائنسدانوں نے جو جرمنی سے فرار ہوئے تھے اس میں ان کی مدد کی، لیکن جنگ میں وسائل کی کمی کی وجہ سے برطانیہ نے اپنی تمام تحقیق امریکہ کے مین ہٹن پروجیکٹ کو دے دی۔ یہ کوئی مفت میں نہیں تھا بلکہ کیوبیک معاہدہ کے تحت تھا۔ اس معاہدے کے مطابق دونوں ممالک ٹیکنالوجی شیئر کریں گے، لیکن جب امریکہ نے اپنا پہلا ایٹمی ہتھیار بنا لیا تو اس کا رویہ بدل گیا۔ انہوں نے کیوبیک معاہدہ توڑ دیا اور برطانیہ کو معلومات دینے سے انکار کر دیا، یعنی کھلا دھوکہ۔ اس دھوکے نے برطانیہ کو دوبارہ اپنا نیوکلیئر پروگرام شروع کرنے پر مجبور کر دیا، کیونکہ ان کے پاس پہلے سے کافی کام تھا اور دنیا کے زیادہ تر یورینیم پر ان کا کنٹرول تھا۔ اسی لیے انہوں نے بہت تیزی سے کام کیا۔ 1952 میں برطانیہ نے آسٹریلیا کے قریب مونٹیبیلو جزائر پر اپنا پہلا ایٹمی تجربہ کامیابی سے کیا، جس کا نام آپریشن ہریکین رکھا گیا۔ اسی دوران جب امریکہ نے دیکھا کہ روس اور برطانیہ بھی ایٹمی بم حاصل کر چکے ہیں تو انہوں نے اس سے بھی زیادہ خطرناک ہتھیار پر کام شروع کیا، جسے ہائیڈروجن بم کہا جاتا ہے۔ عام ایٹم بم میں فیشن کے ذریعے توانائی حاصل کی جاتی ہے، جبکہ ہائیڈروجن بم میں فیوژن کے ذریعے، یعنی وہی عمل جو سورج میں ہوتا ہے۔ 1952 میں امریکہ نے اس کا تجربہ کیا، جس کی طاقت ہیروشیما بم سے 450 گنا زیادہ تھی۔ بعد میں 1955 میں روس نے اور 1957 میں برطانیہ نے بھی اپنے ہائیڈروجن بم کے تجربے کر کے دنیا کو دکھا دیا کہ وہ کسی سے کم نہیں۔ اب آتے ہیں فرانس کی طرف، جو چوتھا ایٹمی ملک بنا۔ کچھ فرانسیسی سائنسدان پہلے مین ہٹن پروجیکٹ میں شامل تھے، لیکن جنگ کے بعد ان کا مقصد بم نہیں بلکہ ایٹمی توانائی سے بجلی پیدا کرنا تھا۔ پھر ایک واقعہ ہوا جس نے فرانس کی سوچ بدل دی۔ 1956 سے پہلے نہر سوئس پر فرانس اور برطانیہ کا کنٹرول تھا، لیکن مصر کے صدر جمال عبد الناصر نے اسے قومی ملکیت میں لے لیا۔ اس پر فرانس، برطانیہ اور اسرائیل نے خفیہ منصوبہ بنا کر مصر پر حملہ کیا، لیکن امریکہ اور روس نے عرب ممالک کی بھرپور حمایت کی، کیونکہ ان کے پیچھے تیل کا معاملہ تھا۔ روس نے دھمکی دی کہ اگر پیچھے نہ ہٹے تو ایٹم بم استعمال کریں گے، جبکہ امریکہ نے فرانس پر معاشی دباؤ ڈالا۔ آخرکار فرانس کو پیچھے ہٹنا پڑا اور اسی ذلت نے اسے اپنا ایٹمی بم بنانے پر مجبور کر دیا۔ انہوں نے ناجر، گیبون اور مڈغاسکر جیسی کالونیوں سے وسائل حاصل کیے۔ 1960 میں فرانس نے سہارا صحرا میں پہلا ایٹمی تجربہ کیا اور 1968 تک ہائیڈروجن بم بھی بنا لیا۔ پانچواں ملک چین تھا۔ 1950 کی کورین جنگ میں چینی فوج نے امریکی فوج کو پیچھے دھکیل دیا۔ بعد میں امریکہ نے چین کو ایٹمی دھمکی دی۔ چیئرمین ماؤ نے سمجھ لیا کہ بغیر ایٹم بم کے دنیا دبائے گی۔ سوویت یونین نے شروع میں چین کی مدد کی، لیکن بعد میں تعلقات خراب ہو گئے۔ روس نے اپنے سائنسدان واپس بلا لیے، لیکن چین نے چیلنج سمجھ کر اپنے پہاڑوں سے یورینیم حاصل کیا۔ 1966 میں چین نے پہلا ایٹمی تجربہ کیا، جس کا نام 596 رکھا گیا۔ چھٹا ملک اسرائیل ہے، جس نے کبھی نہ مکمل طور پر تسلیم کیا نہ انکار کیا، لیکن عام طور پر سمجھا جاتا ہے کہ اس کے پاس ایٹمی ہتھیار موجود ہے۔ 1986 میں ایک ٹیکنیشین نے خفیہ دستاویزات لیک کر دی۔ اسرائیل نے فرانس کے ساتھ پہلے ہی نیوکلیئر تعاون کیا تھا اور عرب خطرے کے باعث اپنا بم بنانا چاہتا تھا۔ کینیڈی اس کے سخت خلاف تھے، لیکن ان کے قتل کے بعد راستہ صاف ہو گیا۔ 1967 میں اسرائیل نے خفیہ طور پر اپنا پروگرام مکمل کیا۔ بعد میں موساد نے اسے واپس گرفتار کر لیا۔ ساتواں ملک بھارت تھا۔ 1974 میں سمائلنگ بدھا کے نام سے پہلا تجربہ کیا گیا، جسے بھارت نے پرامن تجربہ کہا، لیکن امریکہ اور کینیڈا ناراض ہو گئے۔ آٹھواں ملک جنوبی افریقہ تھا، جس نے نسلی امتیاز کے دور میں اسرائیل کے ساتھ خفیہ تعاون کیا۔ 1979 کا ایویلا انسیڈنٹ اسی کا حصہ سمجھا جاتا ہے۔ نوواں ملک پاکستان تھا، جس نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی مدد سے ایٹمی پروگرام بنایا۔ 1998 میں بھارت کے تجربات کے بعد پاکستان نے بھی ایٹمی دھماکے کیے۔ اور آخری ملک شمالی کوریا تھا، جس نے خفیہ پروگرام کے ذریعے ایٹمی طاقت حاصل کی اور 2006 میں پہلا تجربہ کیا۔ آخر میں سوال یہ ہے کہ کیا یہ دوڑ ختم ہو گئی ہے؟ صورتحال دیکھ کر لگتا ہے کہ ایران اگلا ملک ہو سکتا ہے۔
लेकिन इसराइल पहले ही इस पर दबाव डाल रहा है। अगर ईरान कामयाब हुआ तो सऊदी अरब भी पीछे नहीं रहेगा। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी और शेयर करेंगे। आपके मोहब्बत भरे कमेंट्स का शुक्रिया। अगली वीडियो में दोबारा मिलते हैं।